हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलाइशा भट्टी और आज हम बात करने वाले हैं न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट जो बिहार इंडिया के ऊपर उन्होंने शाया किया है कुछ दिन पहले, और वो बड़ा उसमें अस्टॉनिशिंग फैक्ट्स उन्होंने डिस्क्लोज किए हैं कि 6.5 मिलियन वोटर्स जो थे वो रूरल की लिस्ट में से क्वाइटली रिमूव कर दिए गए। ऑफिशियल इसको कहते हैं कि बेसिकली ये तो सिस्टम को क्लियर करना है, उसमें से जो डिलीट करना है उन लोगों के नाम जो दे आर डेड, और वो जिनका डुप्लीकेट नाम है या वो जो माइग्रेंट है। लेकिन उसके इस लिस्ट के शाया होने के फौरन बाद अपोजिशन लीडर जो है वो बहुत सारे ऐसे लोगों को लेकर आई सामने जो कि अपेरेंटली तो डेड थे लिस्ट में, लेकिन उन्होंने प्रोटेस्ट किया दिल्ली के अंदर एंड अपने आईडी कार्ड्स दे वर होल्डिंग इट एंड दे वर प्रोटेस्टिंग। सो ये सिर्फ एक ब्यूरोक्रेटिक ओवररीच नहीं है, बल्कि ये पूरा एक प्रॉपर स्ट्रेस टेस्ट है एक वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी का, और क्वेश्चन मार्क है उसके अंदर मौजूद उस मैकेनिज्म का जो इस तरह की डिस्क्रिपेंसीज में इन्वॉल्व है। और ये सिनेरियो जो है ना, हमें ना सिर्फ ये कि इंडिया बल्कि हमें अक्रॉस द वर्ल्ड बहुत सारी डेमोक्रेसीज में ये देखने को मिलता है। अब बिहार के जो वोटर्स का जो क्लीन अप किया, तो ऑफिशियल्स ये कहते हैं कि जो उनका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो उन्होंने एक बेसिकली एक ड्राइव लॉन्च की जिसके अंदर कोई 80 मिलियन के करीब जो एलिजिबल वोटर्स थे बिहार के, उन्होंने उसको चेक किया और उसमें से 6.5 मिलियन जो नेम्स थे दे वर डिलीटेड ड्यूरिंग दिस क्लीनिंग। सो उसमें से 2.2 मिलियन जो थे दे वर कंसिडर्ड एज अ डेड। अब इसे वो डाटा हाइजीन कहते हैं, लेकिन ग्राउंड रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि ये लैक ऑफ वेरिफिकेशन भी मौजूद था इसके अंदर और स्टैंडर्ड ऑडिट भी नहीं था, और बहुत लिटिल टाइम मिला इसको अपील करने के लिए भी। सो प्रोसेस चाहे वो क्लीनअप का हो, लेकिन ये क्लीनअप नहीं है, बहुत सीरियस डिस्क्रिपेंसी है सिस्टम में। और अब इसमें कॉन्ट्रडिक्शन आपको ये नज़र आती है कि वो लोग अलाइव हैं, वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं जाकर। तो ये जो रिजल्ट्स हैं इसके, ये कम्प्लीटली absurd है। अब पटना और गया दो प्लेसेस हैं इन बिहार, और वो लोग वहाँ पे वो जब टर्न अप हुए तो वो वोटर जो थे उन्होंने कहा कि उनके तो नाम ही नहीं है वहाँ पे। अब अपोजिशन लीडर बहुत सारे ऐसे लोगों को सामने लेके आई जो कि नाम उनका डिलीटेड वोटर्स के अंदर था, लेकिन दे वर अलाइव, ब्रीदिंग एंड प्रोटेस्टिंग। अब इस सारे सिनेरियो के बाद एक जो बड़ा हॉन्टिंग किस्म का क्वेश्चन सामने आता है वो ये है कि कौन डिसाइड करेगा कि कौन किसने वोट करना है और किसको काउंट करना है एज अ सिटीजन ऑफ इंडिया। और इसमें वेरिफिकेशन की जो ड्राइव थी ये बहुत रश में की गई। ऑफिशियल्स ये कहते हैं कि बेसिकली ये एक जितना तेज़ी से, बिकॉज फ्लड्स भी थे उस वक्त और फैमिलीज माइग्रेट भी हो गई थी, सीजनल माइग्रेशन भी थी उसके अंदर, तो ऑफिशियल्स ये कहते हैं कि बेसिकली वो सारे जो टाइम हमारे पास थोड़ा था और लिमिटेड डाटा अवेलेबल था, तो क्रॉस चेक में प्रॉब्लम हुआ, और कुछ ने जो है वो नेबर्स के वर्ड्स पे रिलाई किया कि अच्छा वो तो यहाँ से चले गए हैं या और दे हैव बीन डाइड एंड ऑल दैट। तो ये जो गवर्नेंस का जो पूरा स्ट्रक्चर था, ये स्प्रेडशीट्स के ऊपर जो आइडेंटिटी प्लेस की गई वो जेन्युइन नहीं थी, और उसके ना होने की वजह से फिर प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गई। ये भी कहा जाता है कि बिहार जो है बेसिकली वो एक डिसाइडिंग फैक्टर है इंडियन इलेक्शन में, जो जस्ट लाइक अमेरिका वो स्विंग स्टेट का रोल प्ले करता है, यानी उसमें जिस मार्जिन से जो पॉलिटिकल पार्टी जीतती है अमूमन वही हुकूमत बनाती है। और हमने ये देखा भी कि मिस्टर मोदी का जो अभी जो रिसेंट टेन्योर में जब वो वापस आए हैं, इट वाज हिज रिमार्केबल विक्ट्री इन बिहार। बिहार ने बेसिकली उनके लिए क्लियर किया पैथ टूवर्ड मेकिंग द गवर्नमेंट। तो हम उसमें बिहार के रोल को निगलेक्ट नहीं कर सकते। अच्छा, जब वो हम दोबारा वहाँ पर आते हैं कि वो जो जो वोटर्स हैं, रूरल वोटर्स, ज़्यादातर उसमें मुस्लिम्स हैं, फार्मर्स हैं, जब उनसे कहा गया कि आपका तो नाम यहाँ नहीं है तो आपके पास कोई प्रूफ है, तो उन्होंने वो आधार कार्ड है जो चलता है एज एन आईडी कार्ड इन इंडिया, तो उन्होंने उस पर कहा कि ये तो हमारे पास वो है, लेकिन आधार कार्ड को कहते हैं कि नहीं, ये आपके पास कंप्लीट एविडेंस नहीं है, बल्कि यू शुड हैव मोर एविडेंस अबाउट इट। तो इससे फिर सिनेरियो हमें ये समझ आता है कि बेसिकली ये जो स्टोरी पूरी बनाई गई है बिहार के बारे में, तो इट्स नॉट जस्ट अबाउट कि ये इसके पीछे कोई डिस्क्रिपेंसी है सिस्टम की। ये बेसिकली बिहार एक ऐसी स्टेट है कि ये एक पार्लियामेंट्री प्राइज है, यानी जितनी भी मार्जिन ऑफ विक्ट्री यहाँ पर आती है ना वो रेजर थिन होती है, और समटाइम्स जस्ट फ्यू थाउजेंड वोटर्स होते हैं। और जब 25,000 लोग आप पे लिस्ट में से ही निकाल देंगे, एक कॉन्स्टिट्यूंसी में वो नहीं होंगे, तो सोचिए उसका आउटकम में कितना टिल्ट होगा।
سو دیٹس ناٹ رینڈم ایرر، بلکہ ایکسپرٹس یہ کہتے ہیں کہ بیسیکلی یہ الیکٹوریکل جیومیٹری ہے جو جس نے پولیٹیکل کانسیکوینسز کو اس کو وہ کرنا تھا، مینیج کرنا تھا، بیکاز الیکشنز آر نیئر. تو سو انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ جب اس طرح کے سیف گارڈ کرتے ہیں ڈیموکریسی کو کنٹرول کرنے کے لیے، تو وہ بہت کم پلیسز کو چھوڑتے ہیں کنٹیسٹ کرنے کے لیے. اب الیکشن کمیشن کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ ان کا کوئی نیوٹرل ہمیں رول نظر نہیں آتا اس کے اندر، بلکہ بہت ساری ایسی سسپیشیس ایکٹیویٹیز ہیں، جس طرح ڈیٹا کا آڈٹ نہ ہونا اور کلیئر میکانزم اپیل کا نہ موجود ہونا. یہ وہ چیزیں ہیں جو کویشچن مارک ڈالتی ہیں اس سارے سسٹم کے اوپر. اچھا، پولیٹیکل سائنس میں ہم اس کو انسٹیٹیوشنل کیپچر کہتے ہیں. ہم اسے وہ تب ہوتا ہے جب جو باڈیز ہیں وہ جنہوں نے پاور کو چیک کرنا ہے وہ سلولی وہی پاورز کو سرو کرنا شروع کر دیتی ہیں. سو الیکشن کمیشن بہت سارے ممالک میں اسپیشلی ساؤتھ ایشیا کے اندر وہ سسٹم کو پچک رکھنے کی بجائے، اس کو اکاؤنٹیبلٹی رکھنے کی بجائے وہ سسٹم کا حصہ بن جاتی ہیں اور اس کو سیف گارڈ دیتی ہیں اور اس کو پراپر وہ پرووائڈ کرتی ہیں، سپورٹ پرووائڈ کرتی ہیں. سو اب جو یہاں پر اگین بہار کی طرف جاتے ہیں تو بیسیکلی جو الیکشن ہے وہاں پر اٹس اے کائنڈ آف لگژری، بیکاز دیکھیں وہاں پہ تو انٹرنیٹ نہیں ہے، ٹریول فنڈس نہیں ہے، لٹریسی ریٹ نہیں ہے. تو پیپل اسپیشلی وہ لوگ جن کا نام وہاں سے ریموو کر دیے گیا، ان کے لیے اس کو کنٹیسٹ کرنا ہی بہت بڑا مسئلہ ہے. سو پیپل اوور دیئر آر پور، اور وہ اب تو وہ ووٹ بھی نہیں کر سکیں گے. تو ان کے لیے دس از سم تھنگ کہ اٹس فار بگر دین دا ریالٹی دیٹ دے آر الائیو. اب ہم اس کو تھریٹیکل لینس سے دیکھتے ہیں. کسی بھی اسٹیٹ کے اندر ہونے والے کوئی بھی ڈسکرپنسی جو ہے اس کے پیچھے پراپر اس کا ایک تھریٹیکل بیک گراؤنڈ ہوتا ہے جس کے اوپر وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پولیٹیکل سائنس کی ایک تھیوری ہے جس کو ہم ایکسپریس کرتے ہیں کمپٹیٹیو اتھارٹیرینزم، اور وہ اسٹیون لیوٹسکی اور لوکن وے بیسیکلی انہوں نے اس کو انٹروڈیوس کرایا تھا. اور وہ یہ کہتے تھے کہ دیکھیں وہ رجیم جو الیکشنز کو ہولڈ کرتی ہیں لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ اپوزیشن کو سپورٹ بھی پرووائڈ کرتی ہیں، لیکن وہ جو کمپٹیشن ہے نا وہ سمبولک ہو جاتا ہے، بیکاز وہ سسٹم کو ایسے کنٹرول کرتی ہیں کہ اپوزیشن مارجنلائز ہو جاتی ہے. سو یہ ڈکٹیٹرشپ تو نہیں ہوتی، یہ ایک مینجڈ ڈیموکریسی ہوتی ہے جس میں آپ اپوزیشن کو کم بریدنگ اسپیس دیتے ہیں. اسی طرح ایک دوسرا کانسیپٹ ہے جس کو پولیارکی کہتے ہیں. رابرٹ ڈال از دا پروپوننٹ. انہوں نے یہ کہا تھا کہ دیکھیں پارٹیسپیشن پلس کنٹیسٹیشن، اور جب پارٹیسپیشن کی جاتی ہے تھرو لمیٹنگ دا ووٹر پرچ، یا ووٹرس کی لسٹ کو شرنک کرتے ہیں یا ادر میکانزمز یوز کرتے ہیں کہ ووٹر لمیٹڈ ہو جائے، اور کنٹیسٹیشن کو آپ شرنک کرتے ہیں تھرو میڈیا کنٹرول، تھرو انسٹیٹیوشنل بائسنس. تو پولیارکی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور پولیارکی بیسکلی ایک بریدنگ اسپیس ہوتی ہے فار دا ڈیموکریٹک سسٹم. سو بہار کے اندر اٹس ناٹ اباؤٹ ون اسٹیٹ، اٹس اباؤٹ کہ ہاؤ ڈیموکریسیز ڈائی، اور کس طرح سے وہ کرپٹ ہوتی ہیں، اور کس طرح سے وہ they bring that authoritarian kind of democracy جس کے اندر ایکچوئل سینس مسنگ ہوتی ہے. سو گلوبل بھی پیٹرن ہمیں ایسا ہی نظر آتا ہے جس میں ووٹر آئی ڈی کی بیٹل ہونا، چاہے وہ جارجیا میں ہے، یا رول پرچ ہونا چاہے وہ کینیا میں ہے، گانا میں ہے، پاکستان میں ہے. وی ہیو سین آل دیٹ. سو 21st سینچری جو ہے نا وہ ڈس انفرانچائزمنٹ جو ہے وہ اس کو فیس کر رہی ہے، جس میں لیگل بیوروکریٹک جو ڈسکرپنسیز ہیں دے آر دیئر. اور ہر ڈیموکریسی ہے وہ کنفرنٹ کرتی ہے اسی طرح کے چیلنجز کو، جو کہ اٹس سم ہاؤ اس کی ایفیشنسی کے اوپر ایک کویشچن آتا ہے، ایک وہ پروڈیوس ہوتا ہے، ایک وریسم سچویشن پروڈیوس ہوتی ہے کہ پھر کتنا شفاف ہے جمہوریت کا یہ نظام. اور اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ فرجائل ڈیموکریسی جو ہے نا ان کی لیجیٹمیسی بھی ہے، وہ اس کے اوپر بھی ٹرسٹ ایروژن ہوتا ہے، کیونکہ اگر رائٹ ٹو ووٹ آپ کنٹرول کر رہے ہیں، کنڈیشنل بنا رہے ہیں، تو پھر وہاں پر جب اس کو ڈلیور کرنے کی بات آئے گی تو اس پہ کتنا زیادہ ٹرسٹ کرے گی عوام. سو دیٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ بہار، بلکہ یہ جو رپورٹ ہمارے سامنے ہے، یہ رپورٹ شو کرتی ہے کہ یہ پرابلم ساری ڈیموکریٹک اسٹیٹ کے ساتھ ہے، اور اسپیشلی ایشین جو ڈیموکریٹک اسٹیٹس ہیں وہ اس کو بہت زیادہ اس میں سفر کر رہی ہیں. اور وہاں پر موجود جو گورنمنٹ اسٹرکچر ہے وہ کسی ایک کو فیوریٹ وہ پرووائڈ کرتا ہے انوائرمنٹ اینڈ اپرچونٹی، اور مارجنلائز کرتا ہے
that opposition جو کہ ایک ڈفرینٹ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہے. So it's not about a clear democracy in the region, it's about controlled democracy, it's about authoritarian democracy. جو پولیارکی کا جو کانسیپٹ ہے اس کے کمپلیٹلی اس کو نگیٹ کرتی ہے. I would really like to know your opinion about it. Please comment in the comment section, like this video and subscribe the channel. And in the next video, we are going to discuss another international matter. Thank you.